अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हसनैन हैदर है और आज का हमारा टॉपिक है द ग्रेट इल्यूजन, सच्चाई का आखिरी दिन। मई 2023 में पेंटागन अमेरिकी फौजी हेडक्वार्टर के बाहर एक जोरदार धमाके की तस्वीर इंटरनेट पर वायरल होती है। पेंटागन से काला धुआं उठ रहा था और लिखा था पेंटागन पर हमला हो गया। सेकंडों के अंदर दुनिया भर के मीडिया हाउसेस अलर्ट हो गए। वॉल स्ट्रीट का स्टॉक मार्केट क्रैश कर गया और देखते ही देखते चंद मिनटों में अमेरिकी मईशत से 500 अरब डॉलर्स गायब हो गए। लेकिन सच क्या था? ना कोई धमाका हुआ, ना कोई हमला। वो तस्वीर 100% आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई गई एक डीप फेक तस्वीर थी। सिर्फ एक फेक तस्वीर ने दुनिया की सबसे बड़ी मईशत को हिला कर रख दिया। ख़वातीन और हज़रात, ये कोई साइंस फिक्शन फिल्म नहीं, ये वो दुनिया है जिसमें हम आज सांस ले रहे हैं। हम एक ऐसे दौर में दाखिल हो चुके हैं जहां सच को बनाने के लिए किसी हकीकत की ज़रूरत नहीं रही। आज हम इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की इस तारीख तरीन गहराई में उतरेंगे जहां हुकूमतें गिराई जा रही हैं, अरबों डॉलर्स चोरी हो रहे हैं और इंसानी तारीख का सबसे बड़ा बहरान जन्म ले रहा है, यानी द डेथ ऑफ रियलिटी। सबसे पहले इस टेक्नोलॉजी के पीछे छुपे इस खौफनाक सच को समझिए जिसे मीडिया छुपाता है। डीप फेक सिर्फ तस्वीर या वीडियो बदलने का नाम नहीं है। इसके पीछे जनरेटिव एडवर्सरियल नेटवर्क्स काम करते हैं। एक ऐसा सिस्टम है जहां दो एआई दिमाग आपस में मुकाबला करते हैं। एक एआई दिमाग झूठ बनाता है और दूसरा एआई दिमाग, जो कि एक डिटेक्टर होता है, उस झूठ को पकड़ता है। ये दोनों दिमाग अरबों बार आपस में लड़ते हैं, यहाँ तक कि झूठ बनाने वाला एआई इतना परफेक्ट हो जाता है कि डिटेक्टर एआई भी हार मान लेता है। एमआईटी की एक ऑफिशियल रिसर्च के मुताबिक इंसानी दिमाग किसी भी तस्वीर या आवाज को सच्चा मानने में सिर्फ 13 मिली सेकेंड लेता है। एआई के न्यूरल नेटवर्क्स इंसानी नफ्सियात की इस कमजोरी का फायदा उठाते हैं। आज डार्क वेब पर ऐसे मिलिट्री ग्रेड एआई टूल्स बिक रहे हैं जो सिर्फ 3 सेकंड्स की ऑडियो रिकॉर्डिंग से किसी भी इंसान की आवाज का हू बहू 100% क्लोन तैयार कर देते हैं, जिसमें सांस लेने की आवाज और पिच भी बिल्कुल असली होती है। अब इसके जियोपॉलिटिकल और सियासी असरात देखें। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम WEF की ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा क्लाइमेट चेंज या जंग नहीं है, बल्कि एआई जनरेटेड मिस इन्फॉर्मेशन यानी मसनूई प्रोपेगेंडा है जो मुआशरों को आपस में लड़ा सकता है। स्लोवाकिया के इलेक्शंस को याद करें। इलेक्शन से सिर्फ 48 घंटे पहले, जब ऑफिशियल मीडिया पर हर किस्म की मुहिम पर पाबंदी थी, सोशल मीडिया पर एक ऑडियो वायरल होती है जिसमें एक बड़े लीडर को बियर की कीमतें बढ़ाने और इलेक्शंस चुराने का प्लान बनाते सुना जा सकता है। वो ऑडियो जंगल की आग की तरह फैली। इलेक्शन का नतीजा बदल गया, वो लीडर हार गया। बाद में फोरेंसिक टेस्ट से पता चला कि वो ऑडियो 100% फेक थी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। हुकूमत बदल चुकी थी। ये है वो हथियार जिससे बगैर एक गोली चलाए पूरे मुल्क का निजाम बदला जा सकता है। आइए अब बात करते हैं फाइनेंशियल क्राइम की, जहां खरबों डॉलर्स दांव पर लगे हैं। एफबीआई की एक और हालिया वार्निंग के मुताबिक अब हैकर्स बैंकों को हैक करने के लिए पासवर्ड चोरी नहीं कर रहे, वो सीईओ वॉइस स्कैम्स और सिंथेटिक आइडेंटिफाई थेफ्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं। साइबर सिक्योरिटी फिल्म्स का डाटा बताता है कि सिर्फ एक साल में डीप फेक के जरिए होने वाले मालियाती फ्रॉड में 300% इजाफा हुआ है। जराइम पेशा अफराद अब किसी भी आम शहरी का डाटा इंटरनेट से उठाते हैं, उसके चेहरे को किसी दूसरे के शनाख्ती कार्ड पर फिट करते हैं और एआई से लाइव वीडियो के जरिए बैंक का KYC वेरिफिकेशन यानी बायोमेट्रिक टेस्ट पास करवा लेते हैं। बैंक का सिस्टम ये समझता है कि असली इंसान सामने बैठा है, जबकि वो सिर्फ एक स्क्रीन पर चलने वाला एआई कोड होता है। वॉल स्ट्रीट के बड़े इन्वेस्टर्स अब लाइव वीडियो कॉल्स पर भी बिजनेस डील्स करने से डर रहे हैं, क्योंकि उन्हें नहीं मालूम कि स्क्रीन के दूसरी तरफ उनका बिजनेस पार्टनर बैठा है या कोई हैकर। इस पूरी सूरत हाल का सबसे भयानक और खतरनाक पहलू क्या है?
اسے آکسفورڈ کے فلاسفرز لائرز ڈیوائیڈنٹ کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے جب دنیا میں اتنے ڈیپ فیکس بن جائیں گے کہ لوگ ہر چیز کو جھوٹ سمجھنے لگیں گے تو اصلی مجرموں کو سب سے بڑا فائدہ ہوگا۔ اگر کل کو کوئی سیاست دان یا مجرم رشوت لیتے ہوئے یا کوئی جرم کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں ویڈیو میں پکڑا بھی گیا تو وہ عدالت میں کھڑے ہو کر آسانی سے کہہ دے گا، جناب یہ ویڈیو تو اے آئی نے بنائی ہے، یہ ڈیپ فیک ہے۔ سچے ثبوت اپنی قیمت کھو دیں گے۔ ہم ایک ایسے موڑ پر کھڑے ہیں جہاں انسانیت کو اپنے وجود اور سچائی کی جنگ لڑنی ہے۔ مائکروسافٹ اور گوگل جیسے ادارے اب کرپٹوگرافک واٹر مارکنگ متعارف کروا رہے ہیں، یعنی ہر وہ تصویر یا ویڈیو جو اصلی کیمرے سے بنے گی اس کے اندر ایک ڈیجیٹل دستخط ہوگا جو یہ ثابت کرے گا کہ یہ سچ ہے۔ لیکن جب تک یہ سسٹمز عام ہوں گے تب تک سچ اور جھوٹ کی سرحدیں مٹ چکی ہوں گی۔ آنے والے دور میں سب سے قیمتی چیز سونا، چاندی یا پیسہ نہیں ہوگا، آنے والے دور میں سب سے قیمتی چیز سچ ہوگی۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ اس ٹیکنالوجی کے اثرات صرف ہمارے بینک اکاؤنٹس یا سیاست تک محدود نہیں ہیں، بلکہ یہ ہمارے بایو سوشل نظام پر حملہ کر رہی ہے۔ انسانی ارتقاء میں لاکھوں سالوں سے ہمارا دماغ ایک بایولوجیکل اصول پر کام کرتا ہے: چہرہ دیکھ کر پہچاننا اور آواز سن کر بھروسہ کرنا۔ جب ہم کسی اپنے کی آواز سنتے ہیں تو ہمارے دماغ میں آکسیٹوسن نامی ہارمون خارج ہوتا ہے جو محبت اور بھروسے کا بایولوجیکل سبب بنتا ہے۔ ڈیپ فیک اور وائس کلوننگ نے ہمارے اس بایولوجیکل سسٹم کو ہیک کر لیا ہے۔ اب جب ایک ماں اپنے بیٹے کی آواز میں روتے ہوئے مدد کی پکار سنتی ہے تو اس کا بایولوجیکل سٹریس لیول سینکڑوں میں شوٹ کر جاتا ہے۔ لیکن جب بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ فیک تھا تو اس کا اثر صرف اس دھوکے تک نہیں رہتا، اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اگلی بار جب سچ مچ اس کا بیٹا کسی مصیبت میں ہوگا تو ماں کا دماغ شک کرے گا۔ معاشرتی طور پر ہم ایک ایسے باہمی بے اعتمادی کے دور میں جا رہے ہیں جہاں انسان انسان سے اور سگے رشتے ایک دوسرے پر یقین کرنے سے ڈریں گے۔ معاشرے کا تانا بانا جو بھروسے پر ٹکا تھا وہ بکھر رہا ہے۔ تو پھر اس ڈیجیٹل طوفان کے سامنے ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ کیا ہم خاموش تماشائی بنے رہیں؟ بالکل نہیں۔ سب سے پہلی ذمہ داری ڈیجیٹل ہائیجین۔ جیسے ہم گندا کھانا کھانے سے پرہیز کرتے ہیں ویسے ہی ہمیں بغیر تصدیق کے کسی بھی معلومات کو اپنے دماغ کا حصہ بننے اور اسے آگے پھیلانے سے روکنا ہوگا۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایسی ویڈیو یا آڈیو آتی ہے جو کسی کی عزت، کسی ملک کی سلامتی یا کسی کردار پر حملہ کرتی ہے تو اسے آگے شیئر نہ کریں۔ آپ کا ایک شیئر کا بٹن کسی کی زندگی برباد کر سکتا ہے یا کسی ملک میں دنگے کروا سکتا ہے۔ دوسری بڑی ذمہ داری اساتذہ، والدین اور ہم جیسے بنانے والوں کی ہے، کیونکہ ہم نئی نسل کو صرف ٹیکنالوجی استعمال کرنا نہ سکھائیں بلکہ انہیں کریٹیکل تھنکنگ سکھائیں۔ ہمیں بچوں کو یہ سکھانا ہوگا کہ جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے اسے فیکٹ ماننے سے پہلے سوال اٹھانا کتنا ضروری ہے۔ سچائی کا تحفظ اب کسی حکومت کا کام نہیں رہا، یہ اب دنیا کے ہر انسان کا ذاتی فرض ہے جو سچ سے محبت کرتا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے ہمیں حیرت انگیز طاقت دی ہے، لیکن یاد رکھیے بڑی طاقت کے ساتھ بڑی ذمہ داری آتی ہے۔ ہم ایک ایسے موڑ پر کھڑے ہیں جہاں سب سے قیمتی چیز پیسہ یا ڈیٹا نہیں بلکہ سچ ہے۔ اگر ہم نے آج اپنی ذمہ داری نہ پہچانی تو کل ہماری بایولوجی اور ہمارا معاشرہ دونوں اس کی بھاری قیمت چکائیں گے۔ اپنی آنکھوں اور دماغ کو بیدار رکھیے، کیونکہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں شاید وہ کبھی تھا ہی نہیں۔ اگر آپ کو یہ گہری ریسرچ پسند آئی ہے، آپ سچائی کی اس جنگ میں اپنا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ معاشرے میں یہ شعور پیدا ہو۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔